बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सहरे रमज़ान विच मैं नौशीन खान। उम्मीद है कि ठीक ठाक हो, खैर खैरियत नाल हो और खूब जड़ा है रोज़े और इबादतां जड़ियां हैं वो जारी होसन। तो बिल्कुल जी सरगी दा वेला है और सरगी दी तैयारी भी ज़रूरी है और तुसां कोई तैयारी तो जड़ी है रात ही तो ही शुरू करके दी होंदी है कि ज़ाहिर है जी सुबह सरगी बिच के बनाना है। हर बंदे दी अपनी अपनी फरमाइश होंदी है कि जी सरगी बिच असां ये खाना है, सरगी बिच असां वो खाना है, लेकिन थोड़ा जा खाने पीने बिच भी तुसां एहतियात करनी है ताकि तुसां दा जड़ा रोज़ा है वो अच्छे तरीके नाल आसानी नाल जड़ा है गुजर आके, क्योंकि अपने आप तकलीफ देना और उस तकलीफ में फिर जो रोज़ा होंदा है तुसां दा बिल्कुल जी वो भी जड़ा है एक अल्लाह ताला दे नज़दीक जड़ा है ना पसंदीदा अमल होंदा है जिसले तुसीं अपनी जान जड़ा है सख्ती बे पांदे हो। तो बिल्कुल थोड़ा जा आसानी करनी है तुसां भी खाने पीने विच भी। तो अज दा जो टॉपिक है बिल्कुल जी उस पासे भी आसा और बड़ा खूबसूरत जो टॉपिक है क्योंकि आखिरी अशरा है और रमज़ान जड़ा है असां कोलों अलविदा पिया होंदा जुलदा आहिस्ता आहिस्ता दिन जड़े हैं वो ख़त्म होंदे जुलदे रमज़ान मुबारक दे दिल भी खफा होंदा है क्योंकि इतना खूबसूरत जो एक समा है पूरा महीना जड़ा है घरां दे अंदर उरे परे तुसी जिथे भी नज़र पांदे हो तो हर बंदा जड़ा है रोज़े की हालत भी तुसा नज़र आंदा है या इबादत करदा होया नज़र आंदा है या फिर कोई नेकियां अच्छाइयां करने दा जड़ा एक नज़ारा होंदा है। बिल्कुल जी वो तुसां एक दिलियां सुकून भी मिलता है, राहत भी मिलती है। तो ये चीज़ां सिर्फ एक रमज़ान के महीने तक महदूद होकर रह गई जड़ियां ज़ाहिर देख के थोड़ा जा दिल इस हस्ते भी खफा होंदा है कि ये माहौल असां दा पूरा साल होना चाहिए। लेकिन चलो जड़ा है फिर भी क्योंकि असां दी जिथे तक कोशिश बनती है असां दी कोशिश यही है कि जिथे तक हुआ कि तुसां आस्ते असी दीन दे मामले विच मालूमात किन के आवां, कोई अच्छियां गल्लां किन के आवां जी तुसी पूरा साल जड़ा है उन्हां ते अमल करके तुसी अजर सवाब भी कमा सकते हो और अपनी दुनिया और आखरत भी जड़ी है वो बेहतर कर रखते हो। तो बिल्कुल जी अज दा टॉपिक बड़ा खूबसूरत जो टॉपिक है लैलतुल कद्र। बिल्कुल वो रात जिस दे इंतज़ार विच ज़ाहिर है हर मोमिन होंदा है कि वो रात जड़ी है उस विच इबादत करने दा जड़ा मौका है वो उन्हां कोलों ज़ाया ना होवे। तो बिल्कुल जी अज कादरी साहब मेरे नाल मौजूद हैं, साहबजादा आलमगीर साहब। तो बिल्कुल अज लैलतुल कद्र दे हवाले नाल जड़ा है असीं नाल गुफ्तगू करसां, लेकिन पहले ना प्रोग्राम में शामिल करने हरकत दिओ आपने। अस्सलाम वालेकुम। हरकत वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। क्या हाल है जी? तुसां ठीक ठाक हो जी? अल्हम्दुलिल्लाह। रमज़ानुल मुबारक दे आखिरी बस जी जड़े दिन हैं। बिल्कुल जी और मेहमान आए और जुदा हो रहे हैं, जुदा हो रहे हैं। यकीनी तौर पर गम भी है कि एक महीने का वक्त सी, एक टाइम सी और बड़ी जल्दी नाल बिल्कुल गुजर साढ़े कुल जुदा हो रहा है। रवायात ही चाहते कि जोड़े बुजुर्ग लोग सन दुआवां कर रहे सन या अल्लाह सारा साल ही रमज़ान हो सारा साल ताकि रमज़ान की बरकतां रहमतां लुटते रहिए। बिल्कुल मैं वही आखा ना कि रमज़ानुल मुबारक बेच कुछ जे मनाजिर कुछ जे नज़ारे असां देखने मिलते हैं कि बड़ी खुशी होती है कि पहले इसका तसव्वुर ही नहीं तसव्वुर ही नहीं होता है। लेकिन जिंजू ये महीना खत्म होता है दुनिया फिर वही अपनी रूटीन के मुताबिक हो जुलती है। अच्छा कैसे तुसी खुद देखो कैसी सारा डिसिप्लिन सैट हो जाता है। यानी आम दिनों विच साढ़े नाल कोई नाश्ता किस टाइम हो रहा है उस तो हर बंदे का अपना अपना टाइम है, खाना किस टाइम खाता जा रहा है, उस तो बाद रात का खाने का तमाम किस टाइम हो रहा है, नमाज़ां प्रॉपर पढ़ियां जा रही हैं टाइम टू टाइम, उस तो बाद हर चीज़ का टाइम, हर सैर का टाइम है। यानी इस टाइम अच्छा रब दे जी मखलूक है ना परिंदे भी वो सैर के टाइम अपने परिंदे घोंसले तो बाहर निकल आते हैं और शाम के टाइम मगरब तो पहले पहले गुरूबे आफ्ताब तो पहले पहले पढ़न। रब ने भी देखो कैसा सिस्टम बनाया। आज मेडिकल साइंस भी कह रही है कि तुसी जिस टाइम सुबह खांदे हो ना वो थोड़ी बॉडी से बड़ा अच्छा सुबह दा और रात तक खाना जड़ा है मगरब तो पहले मगरब तो गुरूबे आफ्ताब तो पहले रमज़ान तो अलावा भी जड़ा है संदा एक रूटीन होनी चाहिए जड़ा संदा मजहब असा दसता है कि जी तुसा सुबह दा बड़ा जरूरी है और रात का बड़ा जरूरी है। बेशक एक खजूर दा भी खाओ दिन तुसी भावें जिस तरह रोज़ा है तो संदा उस तरह रहो, आम रूटीन के मुताबिक भी तुसी गुजार सकते हो। बिल्कुल और कोशिश करनी चाहिए लोगों को कि सरकारी दो आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारक ने 2 दिन पीर दा जुम्मे दा जुमरात दा रोज़ा रखे तो कोशिश करन अपनी रीसाइकलिंग वास्ते अपने जिस्म वास्ते अपने खदोखाल वास्ते अपने वैसे फिटनेस वास्ते भी वो
बिल्कुल सेहत आस्ते सेहत भी आस्ते। तुसां दा रोज़ा जिहड़ा है बड़ा फ़ायदा दिंदा है। ते खैर जी अज जिस तरह टॉपिक लैलतुल कद्र दे हवाले नाल रखा गया और जिस तरह आहिस्ता आहिस्ता दिन जिहड़े हैं वो इख्तिताम वाले पासे जुलदे ने रमज़ानुल मुबारक दे और इन्हां विच ओह ताक रातां जिहड़ियां हैं जिन्हां दे बारे में जिक्र आया है कि जी इन्हां रातां में जाग के जिहड़े लोग इबादत करदे न, क्योंकि ये वो रात इन्हां भी लैलतुल कद्र जिहड़ी रात है वो तलाश करनी है तुसां ते सारे इस विच आखिया गया कि जिहड़ी ये रात है इस दिन अल्लाह ताला जितने भी दुनिया दे इंसानां दे हवाले नाल फैसले हैं पूरा अगे जिहड़ी उन्हां दी किस्मत है जे कुछ भी उन्हां दे नसीब विच है अच्छा है वो लिखिया जुलदा है और उस वास्ते मतलब उस चीज़ उस पूरे एक अमल तुसी इस इबादत दे जरिए उसा अपने हक बिच जेड़ा बेहतर करवा सकते हो। अल्लाह ताला ते हर असन दे मामले विच असन दी बेहतरी रखी दी होंदी है, लेकिन जेड़ा एक लिखिया गया नसीब असन दा लिखो जुल रहा होंदा है उस विच जेड़ा है अल्लाह ताला इस रात दी के अहमियत दसी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबी बारिक वसल्लम वसल्लम अलैहि। इस रात की अहमियत के हवाले नाल कुरान करीम कहता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अंज़लना फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बि मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिय हत्ता मतलइल फ़ज्र। बेशक अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान नायत रहम वाला है। बेशक हमने इस शब कदर को मैं उतारा, तुमने जाना कि शब कदर हज़ार महीनों से अफजल रात है, बेहतर है। इसमें फ़रिश्ते जिब्रील अमीन उतरते हैं अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए करने वाले के लिए सलामती सुबह तक भेजते रहते हैं। यानी इस दा शान नज़ूल ये है कि ये हज़ार महीने तो अफजल रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पूरी कुरान दी एक आयत नाजिल फरमा के दस देता है कि इस दी अहमियत के है, इस दा मकाम के है, इस दा मरतबा के है। ये शब कदर नू सरकार दो आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्होंने आखिरी अशरे विच इत्क मिनन नार जिहड़ा जहन्नम नहीं आज़ादी दा अशरा है इस अशरे विच 10 रातां भी तलाश करो। अच्छा, फिर सहाबा इकराम ने पूछा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन 10 रातां विच किहड़ी रातां विच असां तलाश करिए? तो आपने फरमाया कि तुसी इतकाब बैठ जाओ और फिर तलाश करो। राज है ना, बिल्कुल एक सरप्राइज भी है। 10 रातां तो बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए इन्हां दी ताक रातां विच तलाश करो। 21वीं 23वीं 25वीं 27वीं 29वीं शब ये ताक रातां ने। अच्छा, शब कदर हर साल पलट पलट के आंदी है, ठीक है जी। और रवायात ही चाहता है कदे 27वीं आंदी है, कदे 29वीं आंदी है, कदे 21वीं आंदी है, क्योंकि इस्लामी उसने हवाले नाल चेंज होंदे रहने। बिल्कुल ठीक है। असी मजीद भी इस गुफ्तगू आगे बदासा नालों नाल असां कोल सैगमेंट भी होंदे ते पहला सैगमेंट जिहड़ा होंदा है वो ज़ाहिर जी खाने पीने के हवाले नाल होंदा है और अहमद शेर इस सैगमेंट दा करदे न। ते आओ देखने आज अहमद शेर खाने पीने के हवाले नाल के दस रहे। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे जी। और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम 23वां रोज़ा रखने जा रहे हैं। कहते हैं कि आखिरी अशरे के जो ताक दिन होते हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, खुशनसीब होते हैं वो लोग जिनको ये ताक रातें नसीब होती हैं और इसमें वो इबादत करते हैं। कहते हैं कोई पता नहीं कि किस घड़ी आपकी दुआ कबूल हो जाए, तो लिहाजा बहुत सारी इबादत आप करेंगे, बहुत सारी दुआएं करेंगे तो हमारे लिए भी कीजिएगा, हम भी करेंगे। और ज़रूर कोशिश करें कि अपने बच्चों को भी ताक की जो रातें हैं, चाहे वो 23वीं हैं, 25वीं हैं, 27वीं, 29वीं, इनमें से उनको आप थोड़ा सा गाइड करते रहें कि वो ज़रूर दुआ भी करें और इबादत भी करें। आज की रेसिपी की तरफ आएंगे और आज की रेसिपी भी यकीनन आपके साथ शेयर करेंगे। और जो हमारी पिछली रेसिपीज़ थी उनमें कुछ ना कुछ आप लोगों ने ज़रूर ट्राई किया होगा, लेकिन आज जो हम बनाने जा रहे हैं या जो हम बनाएंगे वो किस तरीके से कि क्या बनाना है। हमेशा मेरी कोशिश होती है कि एक बहुत छोटी सी सिंपल सी लेकिन हेल्दी सी रेसिपी आपके साथ शेयर की जाए। अमूमन ऐसा होता है कि सहरी में आपका कुछ खाने को दिल नहीं करता और फिर या तो ये होता है कि नींद आपकी पूरी नहीं होती, या फिर ऐसा हो सकता है कि आप
وہ کھانا نہیں چاہتے جو کہ بنا ہوا ہو، تو کچھ اگر خود جلدی سے بنائیں گے تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ اگر ہم بات کریں آم کی، یا پھر ہم بات کریں پیچ کی، یا ہم بات کریں ایپریکاٹ کی، تو یہ ایسے فروٹ ہیں، ایک تو میٹھے ہیں، رسیلے ہیں، اور ساتھ میں یہ ہے کہ اگر آپ کھاتے ہیں تو کچھ دیر کے لیے آپ کو آپ کی جو بھوک کا احساس ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، انرجی آپ کو ملتی ہے، وافر مقدار میں آئرن موجود ہے اور ساتھ میں گلوکوز، تو جس کی وجہ سے آپ کو انرجی مل رہی ہوتی ہے۔ اگر تو آپ شیک پینا پسند کرتے ہیں، آپ سمودی بنانا آپ کو پسند ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ سحری کے ٹائم کچھ نہ کھائیں، تو میں آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ سمودی بنا کے پی لیں۔ اب سمودی یا شیک میں فرق کیا ہے، کہ ایسی کیا چیز اس ریسیپی میں ہے جو اس میں نہیں ہے؟ ڈیفینیٹلی جب آپ سمودی کی بات کرتے ہیں تو وہ بہت زیادہ سموتھ ہوتا ہے، اس میں آپ کے پسند کی ٹاپنگ ہوتی ہے کہ آپ کیا پینا پسند کرتے ہیں، یا آپ اس میں کیا اس میں ایسی ٹاپنگ کی جائے جو کہ آپ کو اچھی لگے، جو آپ کو ریفریش کریں۔ تو اس کے لیے مینگو ہم سمودی بنائیں گے، اور مینگو سمودی کے لیے یہ ہے کہ آپ ڈفرینٹ طریقے سے بنتی ہے، بہت مختلف طریقوں سے لوگ بناتے ہیں، لوگوں کی اپنی ریسیپیز ہوتی ہیں، کچھ شیف کی ہوتی ہیں، تو لہٰذا آپ اپنی طریقے سے بھی بنا سکتے ہیں، ہمارے طریقے سے بھی بنائیں گے تو آپ کو بہت اچھا لگے گا۔ ایک تو الحمدللہ یہ ہے کہ پاکستان میں آم بہت زیادہ ہے، اور اب آج کل کہ آم جتنے بھی آ رہے ہیں وہ بالکل کھانے کے قابل ہو گئے، یعنی آپ کھا سکتے ہیں، آپ اس کے مختلف شیک بنا سکتے ہیں۔ 10-15 دن پہلے کے جو آم تھے وہ میٹھے بھی نہیں تھے، رسیلے بھی نہیں تھے، لیکن اب کے بہتر ہیں۔ اور سمودی کے لیے ہمیں جو چیزیں چاہیے وہ آپ اپنے پاس نوٹ کر لیں۔ ہمیں آم چاہیے 1 عدد، دودھ چاہیے آدھا گلاس، دہی چاہیے 2 چمچ، آئس کیوب چاہیے تقریباً 3 سے 4 عدد، اور چینی چاہیے ہمیں 1 چمچ، ملائی چاہیے ہمیں 1 چمچ، اور اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس جوس ہو اورنج تو وہ ہمیں چاہیے آدھا گلاس۔ ان ٹوٹل چیزوں سے 2 گلاس آپ کی سمودی بنے گی، اور آپ دیکھیں گے کہ بہت مزے کی اور بہت سی زیادہ انرجی سے بھرپور سمودی ہے، تو لہٰذا آپ جب اس کو ٹرائی کریں گے تو آپ کو اچھا لگے گا۔ کرنا کیا ہے کہ آپ نے ساری چیزیں ایک بلینڈر میں بلینڈ کرنی ہے ایک ساتھ، اور جب بہت اچھے طریقے سے برف بھی اس میں کرش ہو تو آپ دیکھیں گے کہ واقعی ہی جس طرح کی سمودی ہوتی ہے شکل میں ویسے ہی یہ بن گئی ہے۔ اب اس کے لیے ٹاپنگ کی ضرورت ہے، تو ٹاپنگ آپ کی اپنی مرضی ہے کہ آپ اس کی بلو بیری سے ٹاپنگ کرتے ہیں، آپ کے پاس اگر چیری ساس ہے تو اس سے آپ اس کی ٹاپنگ کریں، آپ کے پاس اگر کوئی اور سیرپ ہے جو کہ آپ کو پسند ہے تو آپ اس سے اس کی ٹاپنگ کر سکتے ہیں۔ بس صرف چاکلیٹ سے تھوڑا سا پرہیز کیجیے گا، کیونکہ آم اور چاکلیٹ کا فلیور جو ہے وہ میچ نہیں کرتا، اسٹرابری کے ساتھ کر جاتا ہے، چیری کے ساتھ اس کی سیرپ کے ساتھ کر جاتا ہے، لیکن آم کا اور چاکلیٹ کا جو مزہ ہے وہ شاید ایک ساتھ اتنا اچھا نہیں ہوتا، تو لہٰذا آپ اس سے تھوڑا سا احتیاط کریں گے اور کوشش کریں گے کہ جو بھی، یا پھر آپ کے پاس اگر کچھ بھی نہیں ہے تو لال جو شربت ہوتا ہے تقریباً روزوں میں تو ہر گھر میں موجود ہوتا ہے، اسی سے اگر آپ اس کی ٹاپنگ کریں گے، یا گلاس میں نیچے سے آپ لگا کے تھوڑی دیر کے لیے فریج میں رکھیں گے، اور بعد میں اس کے اوپر جو آپ نے سمودی بنائی ہے وہ ڈالیں گے، تب بھی آپ کو بہت مزہ آئے گا اور آپ کو اچھا لگے گا۔ ایک تو یہ ہے کہ جب آپ گلاس میں پہلے سے تھوڑا سا لال شربت یا چیری ساس یا جو بھی آپ کے پاس ساس ہے جو کہ ٹاپنگ ہے تو وہ آپ اس میں ڈالیں گے، تو وہ ایک تو یہ ہوگا کہ ٹھنڈا ہوگا، دوسرا جب اوپر سے ایک ریڈ کلر ہوگا، اوپر سے یلو کلر آئے گا، اور ساتھ میں اگر آپ کریم کا اس کو ٹچ دیں گے وائٹ کلر کا تو دیکھنے میں بھی اچھا لگے گا، اور جو چیز دیکھنے میں اچھی لگے تو پھر وہ یقیناً کھانے میں بھی اچھی لگتی ہے یا پینے میں بھی اچھی لگتی ہے۔ آج کی سمودی جو کہ مینگو سے بنی ہے بہت مزے کی اور بہت ڈیلیشیس ہے، نیوٹریشس ویلیو کی اگر بات کی جائے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ کی صحت کے لیے یا آپ کو کم از کم 2 سے 3 گھنٹے انرجی دینے کے لیے 1 گلاس کافی ہے۔ ضرور بنائیے گا اپنے لیے بھی اور اپنے پیاروں کے لیے بھی۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔
वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर हर कदे पैकेज तुसां दे है जी अहमद शेर दा और यकीनन तुसां काफ़ी सारियां खाने पीने के हवाले नाल मालूमात मिलियां उसन और के पकाना के खाने वो अहमद शेर तुसां दसते हैं जी रोज़े विच के तुसां वास्ते बेहतर है। खैर जी, अज दा जो टॉपिक है लैलतुल कद्र के हवाले नाल असीं गुफ्तगू कर रहे हैं और लैलतुल कद्र की अहमियत और फजीलत ते रोशनी पाई कादरी साहब। और जिस तरह कादरी साहब तुसां आखिया कि ताक रातां यानी जड़ियाँ 10 आखिरी अशरे विच जड़ियाँ रातां आंदियां उस विच तुसीं तलाश करो। कुछ लोग तो जिस तरह 27 रमज़ान ना समझते हैं कि जी 27 रमज़ान की जड़ी रात है वही ताक रात जड़ी है लैलतुल कद्र है, लेकिन इस तो सदी गल तो वाज़े हो गया है, काफ़ी सारे लोगों इसका इल्म हो गया उसी कि पूरा 10 दिन का जड़ा ये अशरा है आखिरी अशरा, इस बिच जड़ियाँ रातां हैं ताक रातां वो जाग के तुसां वो करनियां, क्योंकि इतकाफ तो जो तुसां दस्या कि लोग ज़ाहिर उस विच इतकाफ भी तो यही होंदा है कि लोग इबादत में ज़्यादा टाइम दे सकते हैं, लेकिन आम जड़ा इतकाफ नहीं पे बहते लोग उन्होंने आस्ते भी यही है कि मतलब वो ये जड़ियाँ ताक रातां हैं उन्होंने विच जाग के इबादत करन। इन ताक रातां विच इबादत दा इतमाम करन, स्पेशली आखिरी 10 दिन विच, और 10 दिन नहीं कर सकते तो ताक रातां विच स्पेशल इबादत दा इतमाम करन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबाए कराम नाल बैठे सन और हज़रत शमून के हवाले नाल बनी इसराइल के बहुत बड़े अल्लाह के वली सन जी, ते उन्हां दे तज़किरा खैर कर रहे सन और उन्हां दे मकाम के हवाले नाल, और मतलब है 1000 साल उन्हें इबादत की है और बड़ी उम्र सन उस वेले, तुहानूं पता है कि बड़ी बड़ी उम्र सन बनी इसराइल की कौम की भी, और दिन चो रोज़ा रखते सन, रात को कयाम करते सन। सरकार दो आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्होंने वाक़यात दसे ने, साहबा नूं भी ताज्जुब होया कि काश सन भी 1000 साल सवाब, 80,000 साल की इबादत ना सवाब, ठीक है 1000 साल नहीं सवाब। ये सरकार दो आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ज़हन विच ख्याल आया, आप रंजीदा होए, रब ने फ़ौरन तो पहले एक कुरान करीम दी आज नाज़िल फरमाई, महबूब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपनू अता कीता है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल कद्र है, आपनू लैलतुल कद्र जैसी अजीम रात अता कीती है जड़ी 1000 महीने तो अफजल रात है। गोया इधर ख्याल मुस्तफ़ा भी ज़हन विच आया, ख्याल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उधर रब ताला आप की दुआ कबूल फरमा ली फ़ौरन तो पहले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदके नल उम्मत मुहम्मदिया का एजाज़ है, उम्मत मुहम्मदिया का खासा है, उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू बख्शिश हस्ते अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त या कुरान अता फरमाया है या सूरत इखलास अता फरमाई या शब कदर जैसी अजीम रात अता फरमाई। इसका अंदाज़ा इथू ला लो कि जी 1000 महीने तो अफजल रात है वो ताक रातां भी तलाश करने से किया गया, और इस विच है कि इस रात की अहमियत बहुत ज़्यादा है। सहाबा इकराम भी तशरीफ़ फरमा थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दसी है कि इस रात कोई क़याम करने वाला, रकू करने वाला, सजूद करने वाला कोई शख्स भी अगर उसकी बारगाह के अंदर आ जाए और सच्चे दिल नाल तौबा कर ले, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी तौबा कबूल फरमा लेंगे। सुभान अल्लाह। अच्छा, वो कुछ भी ना करे, सिर्फ इस रात उस क़याम भी कर लेते हैं, ठीक है, नमाज़ा अदा की थी बाजमात और कुछ भी ना किया, बाजमात नमाज अदा करने में क़याम कर लेता, रब ने तस्बीह बयान कर ली थी, रब ने बारगाह ने, रब ने महबूब ने बारगाह ने दरूद पढ़ लेता है, इसने क़याम करने वाले की उतना ही सवाब मिलती जितना शब कदर पाने वाले की मिलता है। बिल्कुल जी, सुभान अल्लाह कि मतलब कितनी आसानी रखी गई है और कितना फ़ायदा रखा गया सांसते कि मतलब ये आखिरी अशरा जड़ा है इस भी जितनियाँ भी ताक रातां हैं उस भी जाग के इबादत करने का जड़ा सवाब है, मतलब 80,000 साल दा जड़ी इबादत है वो तुसां एक रात में जड़ा है तुसां भी मिलती है। तो मेरे ख्याल विच एक असां इस चीज़ से बिल्कुल भी वो नहीं होना चाहिए कि जिस तरह असी पूरा साल जो है अपनी नींदरा भी पूरी करने असा, बल्कि कई लोग भी हैं 1000 साल इबादत हज़रत शमून इस्लाम बनी इसराइल दे वली सन उन्हें कीती है, दिन रोज़ा रखिया ने, रात रकू कीता ने, सुजूद कीता ने, और उस तो बाद रब दी बारगाह ने जहाद भी कीता ने, ठीक है, मेहनत मुशक्कत भी कीती ने, लेकिन सन बेनिफिट बैठियों बिठाई मिल रहे, कोई तकलीफ नहीं, कोई रंजीत नहीं, कोई बड़ा आसा पहाड़ नहीं टाने,
کوئی بڑی ریاضت نہیں کرنی, کوئی مجاہدے نہیں کرنے, وہ صرف اور صرف قیام کرنا ہے. بالکل جی. شب 80 قدر سال تلاش دی کرنا ہے. 80 سال دی عبادت جڑی اسی عام عمر دیکھنے ہیں لوگوں دی 80 سال دی بھی اج کل دے دور وچ نہیں ہوندی, لیکن 80 سال تو ساری محمدیہ دا اعجاز ہے. بالکل سبحان اللہ کہ مطلب رب آکھیا نا جدوں فرشتے آکھیا ہے رب تعالی یہ تے تو مخلوق پیدا کرنا پہ انسان بنا رہے, یہ تے خون ریزی کرسی, یہ تے فتنہ فساد کرسی. رب آکھیا جو میں جاننا ہے تسی نہیں جاننے ہیں. رب آکھیا میں جو جاننا تسی نہیں جاننے. شب قدر آئی, رب تعالیٰ فرشتے نو بھیج دیتا ہے, فرشتے پلٹ کر گئے نا رب نی بارگاہ نے اندر. فرشتے کہنے مولا وہ فلاں بندے تے بڑے تیری بارگاہ نے سجدے کر رہے سن, روزہ رکھ رہے سن, فلاں بندہ تیری بارگاہ نے بڑا گڑ گڑا رہا سی شب قدر نے حوالے نال. رب تعالیٰ کہ میں فرشتے آکھیا سی نا جو میں جاننا اور تساں نہیں جاننے ہو, یہ میری رضا نہیں خاطر, میری خوشنودی نہیں خاطر, میرے استے ہیں شب قدر پان استے, ٹھیک ہے, اے اس وقت میرے سامنے جھکیا ہے تے فرشتوں اس واسطے رحمتاں برکتاں دے دروازے کھول دی. سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ مطلب جس طرح میں گل کیتی ہے کہ 80 سال دی عمر اج کل دے دور میں گھٹ کسیاں مل رہی ہے, لیکن تساں نے بالکل پورا 80 سالاں وچ بھی اگر تساں کوئی اتنی خاص عبادت نہیں کیتی, لیکن اس ایک رات دا جاگنے دا اور اس وچ عبادت کرنے دا ثواب تساں دی پوری عمر گزری ہوئی دا او ملدا پیا. تو میرے خیال وچ تساں کوئی بھی ضائع نہیں کرنے دا سوچ سکتا کہ خاص طور تے مومن جڑا ہے اس تے خواہش ہے, خود اس چیز دی تلاش وچ ہے کہ جڑا آخری عشرہ ہے اس وچ جتنیاں بھی راتاں ہیں وہ جا کے جڑا عبادت کرے. لازمی نہیں ہے کہ تاک راتاں بھی 10 راتاں بھی مل جاسی, کیونکہ دیکھو مسجد واسطے یا اعتکاف دی اس واسطے کہا گیا کہ انہاں نوں پا لے, ٹھیک ہے, اور گھر وچ رہن والیاں ساڈیاں ماواں بہناں بیٹیاں وہ کار اہتمام کرن اعتکاف دا. اگر اعتکاف دا نہیں ہو سکتا تو پھر تاک راتاں وچ قیام کرن, اس دا بندوبست کرن, اور باقاعدہ طور تے شب قدر دی جڑی صورت ہے شب قدر دے حوالے نال اس دی تلاوت کرن, اور اس دی تلاوت دی بڑی اہمیت ہے. جڑا 7 دفعہ پڑھ سی اس واسطے رحمتاں دے دروازے کھول دتے سن, برکتاں دے دروازے کھول دتے سن. اور عام روایت ہی چاہندا ہے کہ جمعۃ المبارک وچ جمعے دی اذان تو نماز تو پہلے 3 دفعہ اس دا ورد وظیفہ کرسی. اس دن جتنے لوگاں نماز پڑھی ہوسی اللہ رب العزت اس نے بدلے اساں نیکیاں عطا کر. سبحان اللہ سبحان اللہ. سورہ قدر جڑی ہے اس دا ورد کرنا اور اساں پڑھنا کتنا ثواب دا ذریعہ ہے اساں واسطے. خیر اسی یہ گفتگو جاری رکھساں. اساں کول ایک اور خوبصورت جا پیکیج ہے جی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سرگی دا ویلہ تے سرگی دے ویلے وچ جڑا ہے خوبصورت جی نعت تساں واسطے اسی کن کے آئے ہیں تے آؤ سن لیں. کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر اللہ اکبر. حمد خدا سے تر ہے زبانیں, کانوں میں رس گھولتی ہے اذانیں. حمد خدا سے تر ہے زبانیں, کانوں میں رس گھولتی ہے اذانیں. بس ایک صدا آ رہی ہے برابر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر.
भेजा है जन्नत से तुझको खुदा ने, चूमा है तुझको मेरे मुस्तफा ने। भेजा है जन्नत से तुझको खुदा ने, चूमा है तुझको मेरे मुस्तफा ने। ऐ हिजरे अस्वद तेरा मुकद्दर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। देखा सफा भी मरवा भी देखा, रब के करम का जलवा भी देखा। देखा सफा भी मरवा भी देखा, रब के करम का जलवा भी देखा। देखा रवां एक सरों का समंदर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर हर कदिया और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुसां सुनी। यकीनन तुसां दे दिलां सुकून और राहत मिली होसी। इसी सुकून और राहत नाल तुसी जड़ा है सरगी दी तैयारी भी करो, क्योंकि वेला नेड़े आने वाला है जी। रोज़ा जड़ा है वो रखना है और उसकी नीयत करनी है, सरक खानी है। तो बिल्कुल नालों नाल ये भी असी जारी रखसा और नाल जड़ा अज दा टॉपिक है वो भी असी कोशिश करसा कि उस उत्ते गुफ्तगू जिहड़ी है वो असी करते रहां। तो बिल्कुल जी कादरी साहब जिस तरह लैलतुल कदर दी अहमियत के हवाले नाल तुसां दस्सिया, फजीलत के हवाले नाल, और उस दौरान जिहड़ी तुसां विरद और वज़ाइफ के हवाले नाल दस्सिया कि सूरह कदर दी जिहड़ा वजीफा है या तुसां पढ़ना है कितनी बारी, बिल्कुल उसदी जी आयशा तू रावी है, अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवन करीमुल तुहिब्बुल आफा फाफु अन्ना या गफूरू या गफूरू या गफूरू। सुभान ये दुआ भी है तमाम करना। ये दसो कि लैलतुल कदर दे किस तरह पता चलता है कि किड़ी रात जुड़ी है, इसके कोई असरात कोई बयान किए गए? इस रात ख़ास तौर पे सब तो पहले फरिश्तियां ने सरदार हज़रत जिब्रील अमी और आप नाल पूरी मखलूक एक फरिश्तियां दी इत्थे तक रवायत जांदा है कि ज़मीन जिहड़े कंकर हैं जी इन्हों तो भी ज़्यादा फरिश्तियां दा नज़ूल होंदा है। सुभान फरिश्ते पर बिछा देंदे ने और रवायत जांदा है हज़रत जिब्रील अमी दे 100 पर हैं, ठीक है, और 2 पर उस रात खोल देने मशरिक और मगरिब वाले पास 100 पर हैं, 2 पर उस रात पूरी दूरी ज़मीन ते खोल देने। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहंदा है, जिब्रील भी कहंदे ने कि हर उस शख्स सा मुसाफा करो, हर उस शख्स सा जिहड़ा इस रात कयाम कर रहा है, सजूद विच है, रकू विच है, उस ते सलामती भेजते हैं, उस दे नेकी दे दरवाजे खोल देते हैं। सुबह आसमान तक यानी तुवेले फजर तक इस सिलसिला चलता रहता है। इस रात जिहड़ा खारा पानी है वो मीठा हो जाता है। सुभान अल्लाह, ठीक है। इस रात की खास अहमियत ये है, ना इस भी ज़्यादा गर्मी होती है ना ज़्यादा ठंड होती है, दरमियाना मौसम होता है, ठीक है। और शब कदर एक नूर की कैफियत तारी होती है,
ਜਿਹੜਾ ਜਿਸ ਨਾਲ ਮਿਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਨੂਰਾਨੀ ਕੈਫੀਅਤ ਉਸ ਨਾਲ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਸ਼ਕਲ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਰਾਤ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦਾ ਬੜਾ ਨਜ਼ੂਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਔਰ ਉਹ ਸ਼ਖਸ ਭਲਾਈ ਤੋਂ ਮਹਿਰੂਮ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਰਾਤ ਕਿਆਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਭਲਾਈ ਤੋਂ ਮਹਿਰੂਮ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਖਸ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਰਾਤ ਤੋਂ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਸੁੱਤਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਆਖਿਆ ਕਿ ਜੀ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਹੁੰਦਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਨੀਂਦਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈ ਉਹ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਰਾਤ ਹੀ ਵੀ ਸਹੀ ਸਹਿਨੇ ਆ ਦਿਹਾੜੀ ਵੀ ਐਸਾ ਟਾਈਮ ਮਿਲਦਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਉਹ ਟਾਈਮ ਹੈ ਇਸ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਥੋੜੇ ਟਾਈਮ ਵਾਸਤੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਨੀਂਦ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਕੇ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਲੋ ਲਾ ਕੇ ਨੋ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਬਹਾਲ ਕਰਕੇ ਨੋ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਅਬੂ ਹਨੀਫਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਯਕੀਨੀ ਤੌਰ ਤੇ ਮੁਮਕਿਨਾ ਸ਼ਬ ਕਦਰ 27ਵੀਂ ਸ਼ਬ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਇਮਾਮ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਰਵਾਇਤ ਇਮਾਮ ਮਾਲਿਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਨਹੀਂ 21ਵੀਂ ਸ਼ਬ ਹੈ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਦੋ ਇਮਾਮ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਮਾਮ ਹੰਬਲ ਇਮਾਮ ਮੁਸਲਿਮ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤੱਕ ਰਾਤਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਇੱਕ ਰਾਤ ਇਹ ਲੌਟ ਕਰ ਆਂਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮੁਮਕਿਨਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਉਹ 27ਵੀਂ ਸ਼ਬ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਜਮਹੂਰ ਉਲਮਾ ਦਾ ਇਤਫਾਕ ਹੈ ਇਸ ਵਿੱਚ ਲੇਕਿਨ ਕਿਉਂਕਿ ਖਜ਼ਾਨਾ ਲੁੱਟਣਾ ਔਰ ਖਜ਼ਾਨਾ ਲੁੱਟਣੇ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਮਾਲਿਕ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਿਨ ਕੀ ਕਰਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨ 2 ਦਿਨ 27ਵੀਂ ਹੈ 29ਵੀਂ ਨਹੀਂ 5 ਰਾਤ ਤਾਕਾਂ ਨੂੰ 11 ਮਹੀਨੇ ਤੇ 5 ਦਿਨ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿਓ 5 ਦਿਨ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਬਾਦਤ ਵਿੱਚ ਰਿਆਜ਼ਤ ਵਿੱਚ ਅੱਛਾ ਇਸ ਰਾਤ ਖਾਸ ਇਤਮਾਮ ਕਰਨ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਕਿ ਸਦਕਾ و ਖੈਰਾਤ ਹੈ ਸਦਕਾ و ਖੈਰਾਤ ਚਾਹੇ ਤੁਹਾਡੀ 5 ਰੁਪਏ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੈ 10 ਦੀ ਹੈ 100 ਦੀ ਹੈ 1000 ਦੀ ਹੈ ਇਸ ਰਾਤ ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਸਦਕਾ ਦੇਵਨ ਕਿਉਂਕਿ ਸਦਕਾ ਰੱਦੁਲ ਬਲਾ ਹੈ ਸਦਕਾ ਤੁਹਾਡੀ ਬਲਾਵਾਂ ਨੂੰ ਟਾਲ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਉਹ ਦਿਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਰਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਦਿਨ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਫੈਸਲੇ ਸਾਦੇ ਫਰਮਾਨ ਛੋੜਦੇ ਤੁਸਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਕਾਇਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਇਸ ਰਾਤ ਜੀ कीना परवर बुगल रखने वाला हसद रखने वाला वालदैन का नफरमान और शराबी आदि शराबी जो शराब पींदा है इन्हां दी बख्शिश नहीं 4 लोग महरूम रहंदे और बाकी सारी उम्मत वास्ते बख्शिश रहमत बरकत ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੋਲ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਇੱਕ ਮੌਕਾ ਹੋਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਤਲਬ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਤੋਬਾ ਤੋਂ ਨਸੂ ਵਾਪਸ ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਤੋਬਾ ਕਰੋ ਤਾਂ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਫਿਰ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਕੀਨਾ ਰੱਖਣੇ ਵਾਲਾ ਉਸ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਬੁਗਜ਼ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨਾਲ ਲਾ ਤਾਲਕੀ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਉਸ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਇਸ ਰਾਤ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਹਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹੀ ਕਰੋ ਕਿ ਇਹ ਰਾਤਾਂ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਵੀ ਗੁਜ਼ਰਨ ਔਰ ਜ਼ਿਕਰੇ ਅੱਲਾਹ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਰਨ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਬਹਿ ਕੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਾਜ ਕਰਨੇ ਵੇਲੇ ਵਿਰਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕੋਈ ਬਹਿਣੇ ਹੋ ਉੱਠਣੇ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਕਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜੀ ਸੂਰੇ ਕਦਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਰਦ ਹੈ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਕਰੋ ਤਾਂ ਉਸ ਦਾ ਵੀ ਕਿਤਨਾ ਅਜਰ व ਸਵਾਬ ਹੈ ਮੇਨ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਦਿਨ ਜਿਹੜੇ ਫੈਸਲੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਤੁਸਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਕਰ ਛੋੜਨ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬਿਹਤਰੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆਸਾਨੀਆਂ ਉਸ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਜ਼ਸ਼ਤਾ ਤੁਸਾਂ ਦੇ ਗੁਨਾਹ ਹੈ ਮੰਗੋ ਨਾ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਰਿਜ਼ਕ ਮੰਗੋ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਉਹ ਤਕਾਸਿਮ ਹੈ ਉਹ ਦੇਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣਾ ਮਖਲੂਕ ਲੁਟਾਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਹ ਖਾਲਿਕ ਹੈ ਪਾਲਨਹਾਰ ਹੈ ਸਾਡਾ ਰੱਬ ਹੈ ਉਹ 70 ਮਾਵਾਂ ਤੋਂ ਪਿਆਰ बढ़ के करने वाला है मंगो उस रात रिस्क मंगो औलाद मंगो जान मंगो माल मंगो दुनिया दी हर आसाइश मंगो हर मुश्किल दा हल रब दी बारगाह दे अंदर है बिल्कुल जी ठीक है और ये रात मंगने दी रात बिल्कुल जी और कोशिश ही करो कि रोज़ा तो तुसी रखते ही हो रोज़ा असी हर कोई हर दूसरा बंदा जितने भी तुसी प्रोग्राम्स देखते हो किसी मजहबी स्कॉलर की गुफ्तगू सुनते हो खास कर रमज़ान के हवाले नाल या रोज़े के हवाले नाल ते यही सुनने मिलता है कि जी सिर्फ भुखा प्यासा रहना रोज़ा नहीं उस नाल जड़ा है काफ़ी कुछ जड़ियाँ चीज़ां हैं उन्हां बेहतर तौर ते करने नाल ही तुसां दा वो रोज़ा कबूल होंदा है ते इसी तरह जिस तरह सदका व खैरात की गल आई है जिस तरह हर मुश्किल तो बचाने वास्ते हत्ता कि मौतां भी टाल छोड़दा है इस करके इस दिन जड़ा सदका है खैरात है जितना तुसां दी तौफीक है जितना तुसी दे सकते हो चाहे वो 10 रुपए ही क्यों नहीं तो तुसी ज़रूर वो दो ताकि तुसां दियां बलावां तुसां दियां आफतां जड़ियां हैं वो टल जुलन और जी जिंदगी है वो तुसां दी आसानी नाल गुजरे तो खैर जी एक और खूबसूरत जा पैकेज होंदा है
सरगी दा वेला नेड़े आ गया, सरग भी करनी है, कादरी साहब भी करनी है, मैं भी करनी है क्योंकि रोज़ा रखना है। और तुसां भी तमाम करके दो सी दस्तरखान सज गया उसी ते सारे घरे दे अफराद बैठे दे सो ते ज़रूर जी सरगी भी करो, नाले नाले खूबसूरत जब पैकेज होंदा है सेहत और रोज़ा दे हवाले नाल ते बिल्कुल डॉक्टर साहब होंदे न मुफीद मशवरे तुसां देंदे मुख्तलिफ बीमारियां दे हवाले नाल भी ते आओ जिलने देखने सेहत और रोज़ा और नालों नाल सरग भी करने हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर सज्जाद। मेरी और आपकी मुलाकात होती है K2 TV के प्रोग्राम रोज़ा और सेहत में, और इसमें बात करते हैं आपकी सेहत से मुतालिक। आज हम आपको डेयरी प्रोडक्ट्स के बारे में बताएंगे कि सहर और इफ्तार में आपने डेयरी प्रोडक्ट्स में क्या क्या चीज़ें लेनी है जिससे कि आप लोगों को पूरी तवानाई जो है वो मिलती रहे। बाज़ लोगों का कंसेप्ट होता है कि शायद रोज़ा रखने से हमें बहुत ज़्यादा वीकनेस होती है, तो ऐसी बिल्कुल भी कोई बात नहीं होती है। जैसे पैसों पे हम ज़कात देते हैं, ये रोज़े भी हमारे जिस्म की ज़कात होती है, तो इसमें कोई वीकनेस नहीं होती है। बंदे और अल्लाह का मामला जो है वो ये होता है, आपस में आपने अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए रोज़ा रखना होता है, ना कि किसी को दिखावे के लिए आपने रोज़ा रखना है। तो इसमें कोई वीकनेस नहीं है। अल्लाह पाक बहुत हिम्मत देते हैं ज़िंदगी के। आप अपने मामूलात के काम भी जो हैं वो आप उसी तरह कर सकते हैं जिस तरह के आप आम दिनों में अपने काम जो है वो अंजाम दे रहे होते हैं। सिर्फ हमें एहतियात करनी होती है कि हम गैर ज़रूरी सफ़र, क्योंकि कोरोना का भी मसला पूरी दुनिया में चल रहा है, ना सिर्फ पाकिस्तान में, तो हमने ये ऐद करना है कि गैर ज़रूरी जो है वो हमने सफ़र बाहर नहीं करना। जितना हमारा वर्कआउट है, जितना काम है, उस हिसाब से अगर हम काम करेंगे तो हमें ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो जैसे कि आहिस्ता आहिस्ता जो है रोज़ों में गर्मियां जो है वो शुरू हो जाती हैं, और ईद के बाद तो फ़ौरन आप ये देखें कि मई में ईद आ रही है, तो उसमें भी गर्मियां तेज़ी से आ जाती हैं। मई जून जो है अमूमन गर्मियों के महीने होते हैं। तो इसमें आप कोशिश करें कि कच्ची लस्सी, ये आपको बहुत ठंडक का एहसास देती है। इसका तरीक़ाकार ये होता है कि जिन लोगों को ब्लड प्रेशर है वो तो नमक का इस्तेमाल ना करें, आधा गिलास दूध, आधा गिलास पानी, ये आप सहर और इफ्तार में ले सकते हैं। इससे ये फ़ायदा होता है, एक तो आपका ब्लड थिन रहता है, क्योंकि आप ये देखें कि कोरोना में ब्लड क्लॉटिंग जो है वो बहुत ज़्यादा लोगों को हो रही है। केस तो नेगेटिव होते हैं मगर सडन डेथ भी बाज़ लोगों की हो जाती है। तो ये दूध और पानी जब आप मिक्स करके लेते हैं तो ये आपके खून को जो है वो पतला करता है। इसके साथ साथ खून पतला करने की मेडिसिन भी अपने डॉक्टर से पूछ के आप लोग ले सकते हैं। जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर या कोलेस्ट्रॉल का मसला है, उन लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है कि उन्होंने अपना खून जो है वो पतला रखना है लाजमी। तो आप जो है दूध दही का इस्तेमाल जो है बग़ैर बलाई के आप लोग सहरी और इफ्तारी में इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि जितनी डेयरी प्रोडक्ट्स अगर आप लेंगे तो ये आपके विटामिन डी के लेवल्स जो हैं वो बहुत अच्छे रखते हैं। क्योंकि अगर हम 10 में से कोई 7 लोगों को देखते हैं तो आजकल विटामिन डी डेफिशिएंसी बहुत ज़्यादा बच्चों, बूढ़ों, जवान, हर उम्र के लोगों में जो है विटामिन डी की डेफिशिएंसी जो है वो आम तौर पे चली आ रही है, जिससे कि हड्डियां अर्ली ही थकावट का शिकार हो जाती हैं। और छोटे बच्चे भी उम्र में देखता हूँ 10 से 15 साल के जो बच्चे हैं, क्योंकि कोरोना की वजह से ग्राउंड्स भी बंद हैं, ज़्यादा माँ बाप जाने भी नहीं देते हैं, तो घर में रहने की वजह से उनको जो है ये बीमारियाँ ज़्यादा हो रही हैं। AC में, पंखे में लोग जो हैं वो टेलीविज़न, गैजेट्स, मुख्तलिफ मोबाइल्स का इस्तेमाल जो है वो करते हैं, और उसमें जो है वो सारा दिन लग जाता है। आँखें भी ख़राब हो रही हैं बच्चों की, और गर्दन के मोहरे, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस का भी मसला जो है वो अर्लियर ही बच्चों को मैं देखता हूँ कि उन्होंने कॉलर पहनी होती है। तो हमने अपने आने वाला कल सेव करना है। कोशिश करें कि जो सन राइजिंग की धूप है और सनसेट की जो धूप है उसमें 15 से 20 मिनट ना सिर्फ ख़ुद छत पे चले जाएं, या आपके घर में लॉन है तो वहाँ बैठ करके सूरज के बैठें। इससे भी फुल आपको विटामिन डी जो है वो हासिल होगी। क्योंकि कोरोना की वजह से अगर मना किया जाता है कि आपने गैर ज़रूरी सफ़र नहीं करना, तो आपने गैर ज़रूरी सफ़र नहीं करना, मगर अपनी सेहत को भी आपने मेंटेन रखना है। और हेल्दी एक्टिविटीज़ जो है, अगर आपके घर में लॉन है, छत में है, तो बच्चों को साथ लेके जो है वो आप ज़रूर ख़ुद भी जाएं, और बच्चों को भी जो है वो छत पे या लॉन में जो है वो लेके जाएं। क्योंकि विटामिन डी जो है अगर आपका पूरा होगा तो आप थकावट और सुस्ती का शिकार नहीं होंगे। क्योंकि रेगुलर बेस पे हम देखते हैं कि हमें डेयरी प्रोडक्ट्स जो हैं वो इतनी अच्छी और असली नहीं मिलती, जिससे कि बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना है।
اور بھینسوں کو انجیکشنز لگا کے جو دودھ دیا جاتا ہے، گھروں میں سپلائی آتی ہے، وہ دیکھیں کہ وہ اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ بیماریاں شامل ہو گئی ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ارلی ایئر بچوں میں ہارمونز کا جو ہے وہ مسئلے مسائل چلتے چلے آ رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ شیور چکن جو ہے وہ انتہائی کاسٹلی ہو گیا ہے اور اس کو پوچھنے والا بھی کوئی نہیں ہے. ڈے بائی ڈے جو ہے وہ اس کی قیمت بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور بالکل ہی جو ہے اس میں غذائیت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. اس کے متبادل اگر آپ دیسی چکن ہفتے میں 1 سے 2 بار خود کھائیں، بچوں کو بھی کھلائیں، تو آپ کو کچھ اس کی نیوٹریشن ویلیو جو ہے وہ ملے گی. شیور چکن کو خاص طور پہ جن گھر میں بچیاں ہیں وہاں لے کے نہ آئیں، کیونکہ اس سے پولیسسٹک اووریز جو ہے وہ عام طور پہ ہوتی چلی آ رہی ہے، اور منہ پہ بچوں کے انوانٹیڈ ہیئر بچیوں کے جو ہے وہ آ رہے ہیں، جس سے بہت سارے مسائل جو ہے فیوچر میں بچیوں کو ہو سکتا ہے. تو ریگولر بیس پہ کوشش کریں کہ آپ نے جو ہے وہ جو کیمیکل والی غذائیں ہیں ان سے ناتا توڑیں. تھوڑا سا اگر آپ کو تردد کر کے دور جا کے بھی اگر آپ کو اصلی دودھ یا دہی ملتا ہے، تھوڑے 10-20 روپے ایکسٹرا بھی ہیں، تو ضرور آپ وہاں پہ تردد کر کے نہ صرف اپنی صحت کے لیے بلکہ اپنے خاندان کی صحت کے لیے آپ نے یہ کام ضرور کرنا ہے. ٹائم نکال کے آپ نے وہاں پہ جانا ہے، اور دودھ اور دہی کا استعمال جو ہے سحر افطار میں جو ہے وہ کریں. اس میں یہ ہے کہ جیسے جیسے گرمی بڑھتی چلی جائے گی، لوگوں کو جو ہے وہ خدا نہ خواستہ سن سٹروک ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، لو لگ جانے کا خطرہ ہوتا ہے. تو جب بھی آپ گرمی میں باہر نکلیں تو کوشش کریں کہ گیلا رومال کر کے اپنی گردن کے پیچھے آپ رکھیں، اور گیلا رومال رکھ لیں. ہاتھ میں بھی اگر آپ کو چھینکیں یا الرجی کا کوئی مسئلہ ہے تو گیلا رومال کو جو ہے وہ ناک کے اوپر رکھیں، اسی ٹائم آپ کی الرجی جو ہے، چھینکیں وغیرہ جو ہے وہ بند ہو جائیں گی. مگر جتنا آپ ڈیری پروڈکٹس جس میں مکھن ہے، دہی ہے، چیز ہے، اگر آپ کو اصلی چیزیں یہ مل جاتی ہیں تو پھر تو بہت ہی اچھی بات ہے کہ اس دور میں آپ کو یہ چیزیں جو ہے وہ اصلی مل رہی ہیں. نہ صرف بچوں کو آپ نے اس کے لیے فوکس کرنا ہے کہ بیٹا آپ نے 1 گلاس دودھ جو ہے وہ ضرور ڈیلی پینا ہے، وہاں پہ اپنی بیٹیوں کے لیے بھی آپ اہتمام کریں کہ ان کو بھی روزانہ کی بنیاد پہ جو ہے وہ 1 گلاس جو ہے وہ دودھ لازمی دیں، تاکہ ارلیئر ہی بچیوں میں جو ہے آسٹروپروسس کا عمل شروع نہ ہو جائے، جسے ہڈیوں کا بھربھراپن ہم کہتے ہیں، وہ پھر ارلیئر ہی ہو جاتا ہے. جو بچیاں ارلی ایج میں ہی جو ہے وہ ڈائٹنگ پہ چلی جاتی ہیں، جو کہ کھانے کی ایج ہوتی ہے، اس میں جو ہے وہ ڈائٹنگ پہ چلی جاتی ہیں، جس سے کہ ان کی ہڈیاں بہت زیادہ ویک ہو جاتی ہیں. اس لیے کوشش کریں کہ 25 سے 30 سال تک اتنی کرش ڈائٹنگ نہ بیٹا نہ بیٹی کوئی بچہ یا بچی جو ہے وہ نہ کرے. اس میں ڈیری پروڈکٹس کو اپنی لائف میں شامل کریں. سحر اور افطار میں خصوصاً آپ لوگوں نے کوشش کرنا ہے کہ دہی اور دودھ کا استعمال کریں، تاکہ آپ کے وٹامن ڈی لیولز جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں اور آپ کو ہڈیوں کی بیماریاں جو ہیں وہ ارلی اسٹیج پہ نہ شروع ہوں. آج کے لیے اتنا ہی، بس اپنے میزبان ڈاکٹر سجاد کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. جی ناظرین، سرک تو سکر کے دیو سی اسم بھی سرک کر کے دیو، اور دعا کرنے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تسندہ اسندہ جڑا روزہ ہے اج دا وہ اپنی بارگاہ بھی قبول فرماوے، اور یہ روزہ صحیح طریقے نال اور صحیح اس دی جڑی شرائط ہیں اس نال اسی اساں پائے تکمیل تک پہنچاواں، تے اللہ تعالیٰ اس دی بھی توفیق دے وے. اس سے آ کے نا روزہ ڈھال ہے، ڈھال ہے، ٹھیک ہے، ڈھال ہے انتے نہیں ہوتا، تو باقاعدہ تقوی نال تعلق ہے. بالکل جی. تقوی جڑا ہے مین مقصد تقوی ہے، یعنی کہ تساں ہر اس برے کم تو جڑا ہے وہ منع رہنا ہے. تواڈے اکھ دا بھی روزہ ہے، تواڈے ہاتھ دا بھی، تواڈے زبان دا بھی، تواڈے نک دا بھی، تواڈے منہ دا بھی، تواڈے پیراں دا بھی روزہ ہے، ہر چیز دا روزہ ہے. اور یہ کوشش کرنی ہے کہ جی جڑا اساں دے ہاتھ پیر ہیں، اساں دی زبان ہے، اکھ ہے، پیر ہیں، اساں غلط پاسے در یا غلط رائے در نہیں کھڑنا. اساں اس تو اچھا اور بہتر اور نیکی والے کام جڑے ہیں، نیکی والے عمل جڑے ہیں وہ اساں کرنے. تے خیر جی، لیلۃ القدر دے حوالے نال جڑا ہے گفتگو ہوندی ہے، اور جڑا آخری عشرہ چل رہا ہے اس حوالے نال ظاہر ہے یہ جہنم تو آزادی دا عشرہ ہے، اور جہنم تو آزادی تئیں ہو وقتی ہے تساں دی جلے تساں دے اعمال جڑے ہیں وہ بہتر ہو سن، تسی دنیاوی معاملات وچ بھی ٹھیک ہو سو، اور تاں تساں دی جڑی ہے آخرت تئیں سور دیے. تے خیر جی، اس آخری عشرے وچ لیلۃ القدر یعنی
وہ رات جس کے انتظار بچ ہر مومن ہوتا ہے, ہر مومن کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ رات اسا ملے, اساں دے نصیب بچ آوے. تو بالکل جی سارے جڑے ہیں مل کے کوشش کر رکھتے ہو, تسی جا کے عبادات کر رکھتے ہو, سچے دل نال معافی منگ رکھتے ہو, اپنے گزشتہ جڑے گناہ کیتے دن انہاں تو اللہ تعالیٰ معافی بھی دے سی. اللہ تعالیٰ تساں دے آئندہ دے جڑے ٹائم ہے, جڑی زندگی دے باقی دن رہ گئے ہیں اس وچ بھی بہتری کر سی. خیر قادری صاحب جس طرح تساں لیلۃ القدر دے حوالے نال کافی اچھی مطلب تفصیلاً گفتگو بھی ایسا کر دسی, اور نال تساں وظائف دے حوالے نال دسیا. آخری عشرے دی جڑی دعا ہے اس حوالے نال بھی تھوڑا جہا ناظرین دس چھوڑو, کیونکہ اٹھنا بیٹھنا جس طرح اسی گل کرنے ہیں کہ ہر بندہ کسی کام کاج تے بھی ہوندا ہے یا اسے تھوڑا جہا بھی ٹائم ملدا ہے تے او اس وچ ورد جڑا ہے وہ آخری عشرے دی تساں جس طرح دس رہے ہو بڑی اہمیت ہے, اور میں دعا بھی دس دیتی لیلۃ القدر دے حوالے نال. آخری عشرے دی دعا ہے اللہم اجرنی من النار, من النار. اللہم اجرنی من النار, اللہم اجرنی من النار. بالکل جی, یہ اٹھنا بیٹھنا جڑا ہے بیٹھنے چلنے پھرنے فکر کرن, اے آخری 10 دناں دی دعا ہے. بالکل جڑے خاص طور تے اساں دے گھراں دے اندر بزرگ جی ہیں بزرگ ہیں جڑے اس طرح پراپر عبادات نہیں بھی کر رکھتے, وہ کچھ اے یاد لوگ کر ہیں لینا. جڑے بیمار جی، ہیں, بیمار کچھ لوگ جے ہیں معذور پیرالائز لوگ ہیں. بالکل جی جی, بالکل. انہاں واسطے زبانی جڑا اساں دی ایک عبادات دا ایک طریقہ کار ہے, چھوٹی سی دعا ہے, بڑی مختصر جی دعا ہے. بالکل, اور اس نال بھی جڑا ہے تساں کافی اے برکات اللہ میں حاصل جہنم نے عذاب کو بچا. بالکل جی بالکل. اور جس طرح ظاہر اسی رمضان الوداع آخن لگے ہیں اور آہستہ آہستہ جڑا دن گزر رہے ہیں, یہ جلے سال پورا اسی پھر مڑ کے اپنی روٹین تے آ رہے ہیں. کل اے رمضان اور روزے ساری بخشش کروا سن. بالکل جی, یہ چیزاں ہیں, یہ عبادات ہیں واپس مولا اچھا فلاں لمحے فلاں وقت سے اس مولا اس بڑی گرمی سی شدت سی فرشتے کیسن مولا اس نے وہ عمل کیتا سی, اللہ کیسے بخشے. بالکل جی. قادری صاحب سختی دی جڑا ایک عبادت ہے جس وچ موسم بھی سخت ہو وقت ہے کو جو اللہ تعالیٰ پسند بھی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ سے کتنی آسانی کی دی ہے کہ اس دفعہ دا رمضان المبارک کسی اتنا محسوس ہی نہیں ہوا, اور موسم جڑا ہے بالکل انسانہ دے حق وچ رہی ہے. اور سرکار دو عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات نے حوالے بہت ساری پیشن گوئیاں بھی فرمائی ہیں, آپ نے بہت سارے فرامین بھی ہیں, آپ دے ارشادات بھی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کاشانہ تو باہر آئے نے اور اس رات دی اہمیت دسنا چاہ رہے سن, اس رات دی فضیلت دسنا چاہ رہے سن, اور شب قدر دسنا چاہ رہے سن کہ ہے. لیکن آپ باہر دو شخص لڑ رہے سن, آپ نے اتھے ہی روک گئے, مخفی کر لیتا ہے. ٹھیک ہے, کوئی پتہ چلیا اس رات او سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس رات دی اہمیت اس رات دی فضیلت دے حوالے نال صحابہ کرام نو ایڈریس کر رہے سن, آپ میسج کنوے کر رہے سن کہ اس دا کے مقام و مرتبہ ہے, لیکن اتھے خاموش ہو گئے. دو شخص جدو لڑ رہے سن, کوشش کرو لڑائی جھگڑا دنگا فساد بڑے بڑے دعوے کرنا انہوں ختم کرو. بالکل بالکل. اپنے اندر اتحاد دا, ٹالرنس دا, ہارمنی دا, اتحاد دا عنصر پایا جاوے تاکہ تسی معاشرے وچ اچھا ڈیولپ کر سکو. بالکل جی بالکل. چھوٹیاں چھوٹیاں گلاں باتاں شب قدر ساڈے کو تقاضا یہ کر دی ہے بالکل کہ اپنے نال پوری امت دی اصلاح بھی کرنی ہے, فقط اپنی ذات دی اصلاح نہیں کرنی ہے. اپنے من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی, تو میرا نہیں بنتا نہ بن, اپنا تو بن. بالکل جی. بہت شکریہ قادری صاحب. بہت شکریہ. ناظرین تو سدا بھی بہت شکریہ کہ تسی ایسا نال رہے ہو. سر کی دی ٹرانسمیشن جڑی ہے وہ تساں دیکھی ہے, اور یقیناً تساں کوئی نہ کوئی گل جڑی ہے وہ تساں دے دل تے اثر ضرور کیتی ہو سی, اور اگر اثر کیتی ہے تو اس تے عمل ضرور کرے ہو. اسی وچ اساں سارے دی کامیابی ہے. تے انشاءاللہ زندگی رہی تے پھر اچھی جی ٹاپک نال تساں نال تساں دی خدمت میں حاضر ہوساں. تاں تانی دیو اجازت. اللہ حافظ.